على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا العهد الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عزيز دوستو मैं एक मिसाल देता हूं। कुरान करीम के नुज़ूल से पहले इंसानी माशरे की यह अदा थी कि बेटी पैदा हो तो उसे दफन कर दिया जाए। दफन होने के लिए उसका मरना जरूरी नहीं कि वो मर जाए तो दफन किया जाए। दफन होने के लिए उसका मर जाना जरूरी नहीं, बेटी होना जरूरी है। अगर बेटी है तो उसे दफन कर दिया जाए। क्या ये सिर्फ इस्लामी मसला था? इंसानी मसला नहीं, इंसानी मसला था। न मालूम कितनी बेटियां उस माशरे की इस आदमखोर अदा की भीड़ कर गई। न मालूम फजाओं में कितनी चीखें तहलील हुई। न मालूम रेगदारों में मासूम बच्चियों के कितने आंसू खुश्क हो गए। साहिब कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक दुखी इंसान जिसके एहसास और जिसके जज्बात कुचले हुए थे, उस मुआलजे हकीकी की खिदमत में हाजिर हुआ। मसला सरासर नफ्सियाती था, आशा भी नहीं, नफ्सियाती मसला था। कहने लगा अल्लाह के रसूल मैं काबिल रह हूं, इलाज चाहता हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुमने इस्लाम कबूल कर लिया? कहने लगा हां इस्लाम तो कबूल कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाया तो फिर क्यों काबिल रहम हो? कहने लगा अल्लाह के रसूल मैं बहुत बड़ा मुजरिम हूं और
वो एहसास जुर्म मुझे जीने नहीं देता, उसने मेरी जिंदगी में तलखी घोल दी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम ऐसा आब हयात है जिसे ये मुयस्सर आ जाए सबका सारे दाग धुल जाते हैं खुद ब खुद। वो कहता है नहीं, मेरा वो जुर्म बड़ा ही अलमनाक है, कोशिश के बावजूद इत्मीनान नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बताओगे क्या जुर्म है वो? कहने लगा मैंने अपनी जीती जागती हंसती मुस्कुराती बेटी को जिंदा दरगोर कर दिया था। अब मैं हूं और मेरा ये दर्द है, ताकुब कर रही है मेरी बेटी ने। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जुर्म भी कोई अनोखा नहीं, सब करते थे। कहने लगा नहीं, मेरे जुर्म की एक खास नौइयत है, बेटियां दफन होती थी पैदा होते ही, मैंने जो बेटी दफन की है वो शुऊर की मंजिल को छू रही थी, वो समझदार हो चुकी थी। पूरी तफसील बयान की कि तिजारत के सफर पर मैं बाहर चला गया, घर में बच्चे होने की उम्मीद थी, ये कहकर चला गया कि बेटी हो तो उसे दफन कर देना, बच्चा हो तो उसकी परवरिश करना। वापस आया तो बीवी ने बताया बेटी हुई थी, उसे दफन कर दिया गया था। तो कई साल के बाद मेरे घर में एक बच्ची आई, जिसकी गुफ्तगू मेरे दिल की गहराइयों में उतरती गई। वो बोलती थी तो मेरे दिल के तार छिड़ते थे, उसके चेहरे में मुझे अपनी तरफ खींच लेने वाली कशिश महसूस हुई। बड़े जज्बाती अंदाज में उसने बीवी से कहा, ये किस घराने की बच्ची है, खुशनसीब है वो वालिदैन जिनके आंगन में ऐसी बेटी परवरिश पा रही होगी। तो उसे उम्मीद हुई कि शायद इंसानियत बेदार हो गई, इसमें मौका बड़ा मुनासिब है, कब तक छुपाऊंगी, बता दिया कि ये आपकी बेटी है। तुम जब सफर तिजारत पर चले गए थे तो ये पैदा हुई थी, फिर मैंने इसका चेहरा देखा तो मेरी मानता ने गवारा न किया कि मैं इसे जिंदा दरगोर कर दूं, लेकिन तेरे खौफ से मैंने इसे अपनी बहन के हाथ परवरिश के लिए छोड़ रखा है, तो ये आपकी बेटी है। बस उसका ये कहना था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विजदान में इज़्तिराब की लहर उठी और आपने बेसाख्ता पूछा। फिर वो कहने लगा बस फिर क्या था अल्लाह के रसूल, जब मुझे ये मालूम हुआ कि ये मेरी बेटी है तो वो जाहिराना वहशत बेदार हुई और मैंने अज़्म कर लिया कि सूरज गुरूब होने से पहले इसकी जिंदगी का सूरज गुरूब कर दूंगा। जमीन खोदने के लिए कुदाल उठाई, बच्ची की उंगली पकड़ी, बेटी ने समझा एक बात, खतरे की कौन सी बात है। मां ने भी एक बाप के हाथ में बच्ची की उंगली देखकर कोई अंदेशा नहीं किया। लेकिन सुनिए,
बाप पर भी अगर वही का अब्रे करम साया अफगन न हो तो फिर वो भी दरिंदा हो सकता है। ऐसे एग्जाम्पल, ऐसे मिसालें मौजूदा माशरे में भी मौजूद है, बाप होने के बावजूद दरिंदा है। क्या ये हादसा नहीं हुए? मुझे एक सेशन जज मिला, कारी साहब मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं उस शख्स के तासुर का यहां पर इजहार कर सकूं कि वो कितना घायल कितना जख्मी था। जलसा खत्म हुआ, वो मेरे पास आया, फिर तक रोता रहा। मैंने उसे टटोला कि बात क्या है, कहने लगा मैं बस मत पूछी, फिर रोना शुरू कर दिया। तो उसने अपनी अदालत में होने वाले एक केस की झलक दिखाई, थोड़ी सी एहतियात करते हुए। और कहने लगा कि उस केस ने मुझे घायल कर दिया है, मेरी जिंदगी का सुकून छीन लिया है। एक बच्ची ने मेरी अदालत में खड़े होकर रूदाद गम बयान की थी कि मेरा बाप क्या है। और मैं दिल से सोच रहा हूं कि क्या इंसान इतना दरिंदा भी हो सकता है, इतना सत्साह भी हो सकता है। फिर मैंने उसे बताया इस्लाम से पहले इंसान यही था, कुरान से पहले इंसान यही था, और आज भी जिन लोगों ने अपना दामन वही की शताब्दों से हटा लिया है उनका यही अशक हो रहा है। वो चमकते हुए घराने, एकड़ों में फैले हुए मोहल्लात, और उसमें बसने वाले नाम निहाद मार्केट सोसाइटी के लोग इस वक्त अखलाकी इंहिताब के जिस दलदल में उलझे हुए हैं, नापुख्ता पे है, नापुख्ता पे। मैं बयान नहीं कर सकता। बच्ची को लिया जंगल में, साया दार तरफ के नीचे बिठाया, गढ़ा खोदा, सहराए अरब की गर्मी वो तो पूछ लेती है, फिर जब कोई गढ़ा खोद रहा हो तो पसीने में नहा नहा गया। बच्ची को अपना सुकून भूल गया, साफ़ता उठी और अपने बच्चे के पल्लू से अपने बाप के माथे से पसीना पूछा। फिर बड़े मासूमाना अंदाज में उसने पूछा, ये गढ़ा आप क्यों खोदते हैं? मैं सिर्फ क्वेश्चन, कितनी सवाल था, लेकिन उसका जवाब सुनिए। जहालत के मारे हुए बाप ने कहा, तुझे दफन करने के लिए। आंखें फटी रह गई उस बच्चे, कहा किस जुर्म की पादाश में, क्यों मुझे आप दफन करेंगे? बाप ने कहा, हां हम बेटियों को दफन कर दिया करते हैं, और कोई जुर्म नहीं है तेरा, बेटी की हैसियत से पैदा होना नाकाबिले जुर्म, नाकाबिले बाकी जुर्म है हमारे माशरे में। समझदार थी, उसने रहम की अपील दायर कर दी। कहने लगी, जिंदगी के सफर में आपका दिल कभी नहीं दुखाऊंगी, कल
कभी कोई मुतालबा नहीं करूंगी, अगर मेरा वजूद आप बारे गिरा समझते हैं तो मैं भीख मांग कर जरूरियात जिंदगी मुहैया कर लूंगी, मुझे जिंदा रहने का हक दे दीजिए। शावर के दोस्तों, زینب رقیہ ام کلثوم فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہن کے شفیق والد گرامی مسلم انسانیت کی آنکھوں سے آنسو شہر آئے، فرمایا پھر تو نے اس کی رحم کی اپیل منظور نہ کی، دھاڑے مار مار کر رونے لگا وہ شخص، کہنے لگا نہیں اللہ کے رسول، مجھ پہ وحشت سوار تھی، میں درندہ بن چکا ہوں، میں نے اس کی کوئی نہ سنی، گڑھا بہت گہرا ہو گیا تو اس کے بالوں سے پکڑ کر جھٹکا دیا، اس گڑھے میں پھینکا، وہ ماہی بے آب کی طرح مچرتی رہی چیختی رہی کہ ابا رحم کر، لیکن میں نے مٹی ڈال ڈال کے اسے خاموش کر دیا۔ اب اللہ کے رسول، نہ دن کا آرام ہے اور نہ رات کا سکون، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ اس بچی کی روح میرا تعاقب کر رہی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو گرے، فرمایا اللہ تو تجھے معاف کر دے گا کہ یہ جرم زمانہ کفر میں ہوا تھا، لیکن میرے سامنے سے ہٹ جاؤ کہ تیری آنکھوں سے مجھے اس معصومہ کے خون کی جھلک نظر آ رہی ہے۔ فرمائیے یہ صرف اسلامی مسئلہ تھا یا انسانی مسئلہ تھا؟ میری عزیز بیٹیاں، میری عزیز بہنیں، چار کتابیں پڑھنے کے بعد بڑی آسانی سے آزادی کے راستے سے چل نکلتی ہو، کبھی سوچا ہے کہ تم کس کی ہو؟ تمہاری نسبت اس محسن اعظم سے ہے جس نے بیٹی کو زندہ درگور ہونے سے بچایا، اور انسانیت کے سامنے یہ فلسفہ رکھا کہ بیٹی نہ سوختنی ہے نہ فروختنی، نہ یہ منڈی میں بکنے والی جنس ہے اور نہ یہ آگ میں چلنے والی جنس ہے، بیٹی قابل احترام ہے اور قابل رحم ہے۔ ایک بات کی حیثیت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کو یہ رسپانس فراہم کیا کہ بیٹی سامنے آئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے احترام میں کھڑے ہو جاتے۔ فرمایا عورت کی زندگی کے چار مرحلے ہیں، یہ بیٹی ہے، بہن ہے، بیوی ہے اور ماں ہے۔ معاف کیجیے گا، عورت ڈانسر نہیں ہوتی اور نہ عورت سنگر ہوتی ہے، خدا نخواستہ اگر یہ حادثہ ہو جائے تو پھر وہ عورت نہیں رہتی۔ جب یہ جنس سانگ اور ڈانس پر چلی جائے پھر یہ خلافت کا مجسمہ اور بدبو کی چلتی پھرتی بوری رہ جاتی ہے، عورت نہیں رہتی۔ عورت بیٹی ہے، بہن ہے، بیوی ہے اور ماں ہے۔ اکٹھا کیجئے انسانی قافلے کے رہنمائی کرنے والے مصلحین عالم کو، اکٹھا کیجئے اور پوری دنیا کی لیڈرشپ کی تھیوری سامنے رکھ کر تجزیہ کیجئے اس مظلوم جنس کو جو
مقام رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے کسی اور نے دیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی بہن بیوی اور ماں یہ چار ناگزیر رشتے ہیں عورت کی زندگی کے. جب عورت بیٹی ہوتی ہے تو اس کے سر پہ عفت کی چادر ہوتی ہے, جب یہ بہن بنتی ہے تو اس کے سر پہ عصمت کا دوپٹہ ہوتا ہے, جب یہ بیوی ہوتی ہے تو اس کے جذبات میں وفا کی عظمتیں ہوتی ہیں, جب یہ ماں بنتی ہے تو اس کے قدموں میں جنت ہوتی ہے. کسی اور نے وہ اشتراکی بلاک سے تعلق رکھتا ہو یا مغربی بلاک سے, عورت کو یہ مقام عطا کیا. اے کاش, اے کاش لازمی کالے کے نظام تعلیم کا سلو پوائزن دختران وطن کو پکڑی سے نہ اتارتا. رب العزت کی قسم, پاکستان کی بیٹیاں, پاکستان کی بہنیں آج سب سے زیادہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے لیے کام کرتی اور عصر حاضر میں عورتوں میں دعوت و تبلیغ کا مشن لے کر انہیں رسول کے موقف کی طرف متوجہ کرتی کہ امن چاہتی ہو تو آمنہ کے لال کے قدموں میں آؤ. لیکن جس نظام کے ذمہ دار ڈانس کرنے والوں کو تمغے دیں اس ملک کی بیٹیاں کہاں جائیں؟ جس نظام کے ذمہ دار گانے ناچنے والی خلافت کی بدبوریاں اور گندگی کی ٹینکیاں معاشرے کا کند گٹر میں ابلتے ہوئے کیڑے اتنے قریب نہیں ہوتے جتنی شری زندگی سے تعلق رکھنے والے سانچے قریب ہیں, سارے جتنی قریب نہیں ہوتی جتنے فلمی زندگی سے تعلق رکھنے والے ایکٹر اور ایکٹریسیں خلیج اور کردے ہوتے ہیں جن کے فوٹو عصر حاضر کے نوجوان کے ڈرائنگ روم میں کھڑے. کیوں کھڑے؟ اس لیے کہ اس نظام کے ذمہ دار ان کو بلند کر رہے ہیں, بلند کر رہے ہیں. ایک مراسم گئی ہوئی ہے, اس کے دل کا آپریشن ہونے والا ہے, خدا اس مصیبت کو ہمارے سر سے, اس گندگی کی بھینس کو اللہ جہنم میں ڈالے پسند کرتی ہے, جگہ پہنچی ہوئی ہے. لیکن قومی پرست ہو تمہارا قلم بکھر چیز بن گیا, دروپ میں اندر کا مقام ہے تمہارے لیے اخبار مریضوں, یہ تمہاری صحافت ہے کہ اس مراسم کی ہوا بھی خارج ہو جائے تو خبر اڑاتے ہو ساگمو جیسے تمہاری ماں رکھتی ہے وہ, جیسے تمہاری نانی رکھتی ہے وہ. کیوں اس کی خبریں لگاتے ہیں؟ آج اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی, یہ بھی تو امریکہ کے پچھو ہی نہیں, یہ بھی امریکن لابی کے, امریکن لابی کے سر خرید بکے چار کہے امریکہ کی ہڈیاں اور انہیں کرداروں کو
رسپانس دیتے ہیں یہ غریب لوگ لعنت ہے صحافت پر, یہ صحافت ہے جو ان کو تنخواہ دیتے ہیں, اور ان مولویوں پر جو ان کو سہارے دیتے ہیں نو نو سال دس دس سال, وہ مولوی وہ تعویذ مار کر گلے میں ڈالنے کی شہر ہے, وہ انہیں کے ساتھ حشر ہوگا ان کا. میرا دل زخمی ہے جی دوستوں, مجھے آپ معاف کر دیں. آپ یہ معمولی ہاتھ ساتھ سمجھتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ حج مہاتمہ کی آپ نفرتیں ہیں, عصبیتیں ہیں, ایک دوسرے کو پھاڑ لانے کے لیے تیار کھڑے. سنگھی پنجابیوں کے پیچھے لگا ہوا ہے, سرحدوں کے پیچھے لگا ہوا ہے, سرحد والے بلوچوں کو برداشت نہیں کرتے, پنجاب والے پٹھانوں کو برداشت نہیں کرتے, پٹھان سنگھیوں کو برداشت کیوں؟ ایک پالیسی کے تحت ان کو عصبیت اور نفرت کے اس راستے پہ ڈالا گیا تاکہ یہ آپس میں لڑ مرے. دونوں جشن منا رہے ہیں, روس بھی امریکہ بھی. ہم نے آج سے 40 سال پہلے جو فصل بوئی تھی وہ تیار ہو چکی ہے, جو فصل 40 سال پہلے بوئی گئی تھی وہ تیار ہو گئی ہے. معاف کیجیے, قرآن اور حدیث کے علوم کو یتیم خانوں میں ٹھکانے لگا دیا گیا. مولوی صاحب سے کہا گیا کہ تم آواز بڑی سریلی ہے, ذرا ریڈیو پر 5 منٹ تلاوت کر دیا کرو. قاری صاحب سے معذرت کے ساتھ, بس قاری صاحب کا بھی نہیں چلتا, اگر ان کا بس چلتا تو جو کچھ وہاں ہو رہا ہے کم از کم یہ نہ کرنے دیتے. مولانا آواز بڑی اچھی ہے, ذرا سر میں اذان دے دیا کرو. عمر صاحب گلا بجا بجا کر اذان دیتے ہیں, 1 منٹ کے بجائے 5 منٹ تک اذان ہی اذان چلتی. یہ اذان ہے یا کوئی کچے پکے راگ میں دھن بیان کی جا رہی ہے, دھن اناؤنس کی جا رہی ہے؟ حالانکہ اذان عسکری پکار ہے, فوجی بلاوا ہے. اذان بلالی جو تھی اس میں ترنم میں زیادہ نہیں تھا, جلالت تھی, جلالت وقار تھا. اقبال کہتا نہ رہ گئی رسم اذان, روح بلالی نہ رہی, وہ روح بلالی نہ رہی. یہی وجہ ہے کہ وہ اذان سوتوں کو کرا دیتی تھی, اور عصر حاضر کا پروفیشنل فنکار جب سات شروع میں اذان کے عنوان سے راگ چھیڑتا ہے تو یہ جاگتوں کو سلا دیتی ہے. اور اس کو پذیرائی ملتی ہے قومی ذرائع ابلاغ سے. وہ چاہتے ہیں نا کہ مولوی کا یہی مطلب رہ جائے گا. کچھ مولویوں کو تلقین کی گئی, ترغیب دی گئی کہ داڑھی پہ خصوصی تیل لگا کر ذرا چمکتی ہوئی اور رومال یوں لٹکا کر زکات لینے آ جایا کرو, بڑے اچھے لگتے ہو تم جب زکات لینے آتے ہو نا, بڑے اچھے لگتے. ہائے میں اپنے زخموں کو چھل رہا ہوں,
और अलमिया ये है कि हंस रहा हूं। माजरत चाहता हूं, बेटी बड़ी नाजुक चीज होती है। आमना की गोद चमकी, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। अब्दुहु हलीमा का दूध पिया, जज़ाकल्लाह। बचपन गुजरा, लड़कपन गुजरा, जवानी आई, सारा अरब के सीने पर बकरियां चराई। बकरियां चराई अब्दुहु, शादी हुई अब्दुहु, बेटियां हुई अब्दुहु, बेटे हुए अब्दुहु। जिंदगी के 40 साल अरसे में अखलाक किरदार के हसीन जारिए दिखाए माशरे के सामने अब्दुहु, और फिर 40 साल के बाद फारान की बुलंदियों पर ऐलान नबूवत फरमाया वरसूलुहु। पहले अब्दुहु फिर वरसूलुहु। सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुझसे मोहब्बत करना तो होश में रहना, कहीं यहूदी और नसरानियों की तरह मुझे अल्लाह के साथ न मिला देना। ये कुरान का एहसान है बनी नौ इंसान। ये कुरान करीम ने फिक्री चोर बाजारी के रास्ते मसदूद कर दिए। आज भी अगर कुरान करीम की उसूली और आफाकी रहनुमाई मुयस्सर न आती तो न मालूम यार लोग कहां ले जाते इंसानी फिक्र को। मगर ये करम है मेरे अल्लाह का कि ये पहलू बदल बदल कर बिदात की और शिर्क की आबियारी करते हैं। कुरान की एक जर्ब लगती है तो इनका सारा शहर पाश पाश। एक जर्ब कुरान की, बड़ी फतुहात है कुरान अजीम की अजीज दोस्तों। और इंशाल्लाह मुझे तो अल्लाह की रहमत पर यकीन है कि इस धरती पर वो वक्त आएगा कि जब कुरान की रोशनी के सामने ये सब अंधेरे भाग जाएंगे। इंशाल्लाह वो वक्त आएगा। सऊदी अरब में इनकी मंडियां नहीं चलती, दाखले बंद। पहले एक पर पाबंदी लगी थी, अब 32 पर। पूरे 32 नाम लगे हुए हैं जद्दा एयरपोर्ट पर। उसमें ज्यादा तादाद पाकिस्तानियों की है, कुछ हिंदुस्तान के भी हैं। ये नाम निहाद आशिक। मैंने कहा तुम्हारी तो 32 ही निकाल दी सऊदी अरब वालों ने। न मालूम लोग क्या सोचते हैं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये निकले नहीं, निकाले गए। इन्होंने हरमैन शरीफैन के इमामों के पीछे नमाजें पढ़ने से लोगों को रोका, उस मसनद को मशकूक बनाना चाहा जिस मसनद से पूरी दुनिया में सच्चाई तकसीम होती है, उस मसनद से लोगों को बदअकीदा करना चाहा जिस मसनद पर मेरा ईमान है
वही खड़ा हो सकता है जो अल्लाह को पसंद आए। हम और आप अपनी मस्जिद का इमाम अपनी मर्जी के मुताबिक मुकर्रर करते हैं, बैतुल्लाह का इमाम अल्लाह की मर्जी के मुताबिक आता है, मस्जिद नबवी का इमाम अल्लाह की मर्जी के मुताबिक आता है। मैं और आप शहाब मस्जिद में किसी गुमराह को इमाम बर्दाश्त नहीं कर सकते। मेरा रब भी अपने घर में और अपने महबूब की मस्जिद में किसी गुमराह को कैसे इमाम खड़ा होने देगा? वक्त आने में मेरा ये ख्याल है कि निकले नहीं है, निकालेंगे और बनते हैं आशिक। मैंने कहा उस आशिक को डूब मरना चाहिए जिसे माशूक अपनी गली से ही भगा दे। देखो ना जी, सोना कितना ही क्यों न चमके लेकिन अगर कसौटी पे खोटा साबित हो जाए तो कोई कीमत है? मदीना तो कसौटी है अजीज दोस्तों, यहां चाहे कितने लंबे जुब्बे हों, कितने अमामे हों, होंठ सुर्ख हों, खून शहादत से नहीं पान से। जहां चाहे कितनी ही चमक दमक हो लेकिन जब वहां की कसौटी ने इन्हें खोटा साबित कर दिया तो अब क्या बनता है? अब क्या बनता है? फरमाया बतवा से काबर रस्तम बहरम रहम नदादम, बतवा पे काबर रस्तम बहरम रहम नदादम, दरूने दर की कर दी के दरूने खाना आई। बैतुल्लाह का तवाफ करने के लिए पहुंचा, हरम के रजाकार उन्हें धक्के देकर निकाल दिया, धक्के देकर कहने लगा दूर से आया हूं, लीडर कहलाता हूं, विदारत उज़्मा का उम्मीदवार हूं, कौमी पास में सख्त पेट पर मेरे बयानात लगते हैं, आशिक कहलाता हूं। हरम के रजाकारों ने कहा वहां फतवे देते हो कि हरम इनके इमामों के पीछे नमाजें नहीं होती, बर्मिंघम में करारदादें पास करते हो कि मक्का और मदीना को ओपन सिटी करार दिया जाए कि वहां भी उन्हें कब्जा कर लिया है, यहां किस मुंह से आए हो? यहां तो सच्चे बुलाए जाते हैं और मुनाफिक भगाए जाते हैं, ये मुखलसीन की जगह है, सियासी बीमारों की नहीं। दरूने दर्च कर दी के दरूने खाना आई, भागे हैं या भगाए गए हैं? यहां ये जमीन बड़ी दरखेज है, बड़ी जिगरियों के लिए भी दरखेज, आगा खानियों के लिए भी दरखेज, नमाज किन किन के लिए दरखेज? यहां इनकी भी जरा दुकान चल रही है लेकिन इंशाअल्लाह वो वक्त आने वाला है कुरान के उजाले इन अंधेरों को भागने पर मजबूर कर देंगे, और वतन अजीज के चप्पे चप्पे से सदाएं गूंजेंगी। अब्दुल मजीद नदीम रहे या ना रहे लेकिन मुल्क के चप्पे चप्पे से सदाएं गूंजेंगी।
इंसानी जबीन की आजियों के लिए सच्चा मस्जूद कौन। कुरान मनवाना चाहता है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्ताईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और करते रहेंगे, हम तुझसे ही मदद मांगते हैं और मांगते रहेंगे। गूंजेगी ये आवाजें इंशाल्लाह, मस्जिद में भी गूंजेगी, चौक यादगार में भी गूंजेगी, किस्सा खानी में भी गूंजेगी, गवर्नर हाउस में भी गूंजेगी, चीफ मिनिस्टर हाउस में भी गूंजेगी, अवामी अदालत में भी गूंजेगी ये आवाजें। देख लेना, अल्लाह की रहमत मुतवज्जे हो जाएगी पाकिस्तान की तरफ, इंशाअल्लाह कोई असलियत बाकी नहीं रहेगी, फिर सिंधी को पठान से बुग्ज नहीं रहेगा, फिर पंजाबी को बलोचू से बुग्ज नहीं रहेगा, फिर उकूमत कायम होगी, फिर मोहब्बत के फूल खिलेंगे, फिर मस्जिदों से अमन और सुकून की सदाएं गूंजेगी। इंसानी जबीन की आजियों के लिए सच्चा मस्जूद, होशियार हो जाइए होशियार। कुछ अली का नाम लेकर लूटना चाहते थे, अब उनके भाई आए हैं वो यारी दाली करते थे, और ये जा रसूल सेम स्टोरी है सेम। उनकी भी जलूसों के बगैर नहीं निभती, इनकी वो भी झंडियां लहराते हैं, ये भी वो भी मॉडल बनाते हैं, ये भी मॉडल बना। उन्होंने भी अजान में अली के नाम की मिलावट की, इन्होंने अजान में नबी के नाम से मिलावट, हालांकि अजान में पहले ही हुजूर का नाम मौजूद है, अशहदु अन्ना मोहम्मदन रसूलुल्लाह। लेकिन मैं क्या करूं पिशावर के रोशन जमीरों, पता नहीं इन्हें मोहम्मद से क्यों चिढ़ हो गई, ये या रसूल पर इकरार करते ला इलाहा या रसूल अल्लाह, होद में अजानों में कलमाए तैयबा में मोहम्मद रसूलुल्लाह, लेकिन ये कहता है या रसूल इसकी नहीं बनाई। और मैंने उस दिन भी कहा था या रसूल अल्लाह, यहूदी भी कह सकता है कि उसका नबी भी रसूल, ईसाई भी कह सकता है कि उसका नबी भी रसूल, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह न यहूदी कह सकता है न ईसाई, सिर्फ मोहम्मदी ही। मां मरती है यहूदी की मोहम्मद रसूलुल्लाह से, सफे मातम बिछती है ईसाई के हां मोहम्मद रसूलुल्लाह से। अजान में मौजूद है कि नहीं, लेकिन इन्होंने वो अपना चूंकि मार्को बनाना था ना, ट्रेडमार्क सेपरेट, अपना सेपरेट ट्रेडमार्क, सेम स्टोरी है। और किसी रोशन जमीर ने कहा जिनहार अदा कौम नबाशी के फरेबन, जिनहार अदा कौम नबाशी के फरेबन, हकरा बसजूदे हो नबीरा बदरूदे। होशियार रहिए,
अगर कोई अली के नाम पर शिर्क और बिदअत का बाजार गर्म करना चाहे तो इंशाअल्लाह नहीं होनी चाहिए। अगर कोई रसूल के नाम पर तौहीद के खिलाफ साजिश करे तो उसकी साजिश भी कामयाब नहीं होने दी जाएगी। इंशाअल्लाह कुरान की सजाएं गूंजेंगी, मुल्क के चप्पे चप्पे से गूंजेगी, बताऊं में गूंजेगी, इंसानी जमीन की आजियों के लिए सच्चा मसूद हकीकी माबूद अल्लाहुल गयूब कारसाज़ो दस्तगीर आदत रवाओ मुश्किल पुशा इज्जत देने वाला इज्जत देने वाला कोई नबी वली रिस्क देने वाला कौन बेटे देने वाला कौन बीमारियां दूर करने वाला कौन सबकी सुनने और कबूल करने वाला कौन कुछ लिए बगैर सब कुछ देने वाला कौन सोना दिए बगैर शादी हो जाने वाला कौन बता कारू को दामन रहमत में छुपा लेने वाला कौन सावर वालों बाकी जहां जाओगे लूटे जाओगे चार लोगों ने दुकानें सजा रखी है सुल्फे बढ़ा रखी है झंडियां लहरा रखी है चादरें चढ़ा रखी है बिछाई होती तो गनीमत था चादरें चढ़ा रखी है और माँ को स्लोगन कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे खाली हाथ आओगे तो गांधी कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे खाली हाथ आओगे तो खाली हाथ जाओगे। इंग्लैंड में मैंने एक दोस्त को देखा लिफाफे में कुछ वो कर रहा था ड्राफ्ट बंद कर रहा था। मैंने पूछा कहा क्या जी वो हजरत साहब की खिदमत में भेजना ठीक है। मैंने कहा हजरत साहब क्या भेजेंगे आपको कहने लगा वो उसके मौके पर वहां हाँ की शिफा तकसीम होती है तो एक पुड़िया मुझे भी भेज दी ये पाउंड भेज रहा है वो हाक मुंह में मारे कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे खाली हाथ आओगे तो यही दर है जो कुरान ने बताया कुरान ने इंट्रोड्यूस करवाया कुछ न लेके आओ सब कुछ लेके जाओ खाली हाथ आओ दामन भर के जाओ गूंजेगी इंशाअल्लाह ये सदाएं। आज सब मनान बैठा मेरे पहलू में हाँ ये कह रहा था रायविंद में इस मरतबा जो हाजिरी देखी तो हम सोचते ही रह गए कि ये अल्लाह की मखलूक कहां से आ गई। इन्होंने भी यह इस्तेमाल किया सारे मुल्क को लूटा बड़े बड़े मिलौनों के पास जाते थे पहले पहले तमकीद होती थी वो बस हजरत की शफकत से जी रहे हैं हजरत आपके लिए बड़ी दुआएं करते हैं फला हजरत जिसके मुतालिक पता चला ना कि उसका मुरीद है फिर उसी के लिए उसको हजरत आपके लिए बड़ी दुआएं करते हैं वो
حضرت فرما رہے تھے کہ وہ حضور کی زیارت ہوئی, حضور بھی آپ کو سلام کہہ رہے تھے. اس کے بعد یہ کہ چندہ کٹ لائبریری میں صحابیوں کے خلاف کانفرنس کر رہے ہیں, یہ ہر سال وہاں جمع ہو جاتے ہیں اور دنیا کو یہ تاثر دیتے ہیں کہ سارا ملک وہی ہے, ہم دین کے مقابلے میں کریں گے, ہر سال کریں گے. جب آپ دیوار پہ پوسٹر لگے ہوئے ہینڈ بل تقسیم ہو رہے ہیں, رائٹ چلو رائٹ چلو, پتہ نہیں چاہتا لوگوں نے کہا چلو چلتے ہیں, چلو چلتے ہیں, لوگ بھی بڑے شاندار ہوتے ہیں ان کے سلسلے میں, لوگ کہیں ان کے ساتھ, ان کی بسیں, ان کا خرچہ, وہاں پر بریانیاں بھی کھائیں, کور میں بھی کھائیں, رات کے 2 بجے تک یہ گالیاں دیتے تھے اور گالیاں دے کے جب سو جاتے تھے تو ان کے سامعین اٹھ کر تبلیغی مرکز پہ چلے جاتے تھے. جن کو گالیاں دی ہیں ذرا دیکھے تو صحیح وہ کر کیا رہے تھے, تو جا کے دیکھتے تھے کہ اس شاخ تو سو گئے اور جن کو گالیاں دی گئی وہ آنسو کی برسات میں رو رہے ہیں. اور یہ جو جاتے تھے دیکھنے کے لیے تبلیغی دوست ان کے پاس آ کر کہتے تھے کھانا کھاؤ گی, یہ کہتے تھے ضرور کھاؤ گی, کھانے سے انکار کرنا تھا جن سے ماں اگر سامنے رکھتے خدمت کرتے, یہ کہتے تمہیں تو وہ گالیاں دے رہے تھے مولوی صاحب, تبلیغی دوست کہتے تھے بس آپ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں عاجزی اور خلوص نصیب فرمائے, مولوی صاحب گالیاں دے رہے تھے تو شاید ہم ان کی نظر میں اسی قابل ہوں گے, بس آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں کامیابی عطا کرے. دوسری بات انہوں نے کاشیں کی, انہوں نے آ کر دعائیں سنی, جو لوگ ان کے ساتھ گئے تھے وہ اکثر واپس نہیں آئے, کوئی چلے پہ چلا گیا, کوئی 10 روز کے لیے چلا گیا. ابھی میرا بیٹا گیا تھا رائٹ مہاراج کے سفر سے آیا, بس گھر پہنچا اور دوسرے دن ڈرائیور چلا گئے, تو جب جا رہا تھا تو میں سفر میں آ رہا تھا, میں نے پوچھا بیٹے کب واپسی ہوگی, کہنے لگے بس انشاءاللہ دعا کے بعد میں آ جاؤں. اب وہ دن بھی گیا, دوسرا دن بھی گیا, تیسرا دن بھی گیا, یہی پشاور سے میں نے گھر فون کیا تھا, انہوں نے بتایا کہ عبد الباسط کا پیغام آیا ہے کہ آیا تھا اپنی مرضی سے, اب واپس آؤں گا اللہ کی مرضی سے. تو وہ چلا گیا. چنر ریلیے چلا گیا ہے کراچی میں ایک جھاڑو کی دکان ہے کون سا, اس نے تبلیغی جماعت بنا دیا تھا, نام لے تو اس کا وہی ہے اس تبلیغی جماعت بنا رکھی اس نے, اور مقابلہ ہو رہا ہے ڈرائیور والوں سے, عزیز دوستوں سنو, اگر مقابلہ کرنا چاہتے ہو تو اخلاص پیدا کر لو. میرے قاضی صاحب قاضی محمد یاسین صاحب ان کے عزیز ہمارے چھوٹے سے شمس الدین چھوٹے, میری بھی بس سنو نا, ایک بچہ پرانے قریب پڑھ رہا تھا, پتہ کیسے پڑھا ہر سب پڑھ رہا تھا, ہالویا ابانا مارا کالا سانس پوری نہیں ہوتی تھی,
يوسف وإنا له لناصحون. میں نے پوچھا یہ دیکھ کر پڑھ رہا ہے کہ آپ کے بند کیونکہ دیکھ کر پڑھ رہا دیکھ کر پڑھ رہا تھا. انہوں نے کہا جی 6 سال کا بچہ ہے قرآن حفظ. یقین کیجیے مشکل سے 3 بالغ تو ہوگا. بعد میں نے اسے بلایا, عربی بولتا تھا, دبئی سے آیا تھا, ہمارے کسی خوش نصیب بھائی کا بیٹا, وہ رہتا یہی ایجنسی میں ہے ہمارا, وہ دینی بھائی وہاں گیا ہوا ہے امارات میں. تو اس نے کہا, میں نے اس سے جب پوچھا تو اس نے کہا کہ یہ بچہ 4 سال میں شعور کی باتیں کرنے لگا, شعور کی باتیں, بڑی سمجھ کی اور دانش کی باتیں کرنے لگا. مجھے جس کے خرابوں میں عجیب سی تربیت محسوس ہوئی تو میرے ضمیر میں فیصلہ کیا کہ میں اسے اللہ کے قرآن کے لیے وقف کر دوں. میں نے اسے وہاں کچے کاری کے ساتھ بٹھا لیا. اب یہ قرآن گفٹ تک چکا ہے اور اس نے بتایا کہ امارات میں بڑی تعداد میں لوگ یہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں کہ اتنے چھوٹے بچے کے سینے میں اتنا بڑا کلام بیک وقت محفوظ ہو سکتا ہے. یہ میں آج خود دیکھ کے آیا ہوں اپنی آنکھوں سے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبت كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما, مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما. اے اللہ سرخ و سفید سامراج کی سازشوں سے ملت اسلامیہ کو محفوظ و معمون فرما. اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ برے صغیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ پاکستان کو قرآن و سنت کے قانون سے آباد فرما, اس سرزمین کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا, دور خلافت راستہ کے مطابق منصفانہ طرز زندگی سے ہمکنار فرما. اے اللہ پاکستان کو قرآن و سنت کا شہدائی بنا, شرک و بدعات کی بیماریوں سے محفوظ و معمول فرما. اے اللہ تمام